जमात और शख्स में शिकस्त तस्लीम करने का जज्बा होना चाहिए। हम किसी दबाव में आए हैं न आएंगे। इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारियों से आगाह है। इलेक्शन कमीशन इजलास का एलामिया जारी। कहा, अगर फैसलों पर एतराज है तो आईनी रास्ता इख्तियार करें। किसी की खुशनुदी की खातिर आइन और कानून को तब्दील नहीं कर सकते। NA-75 डिस्कस से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अली असद मलही का नया इलेक्शन कराने का फैसला कालादम करार देने की इस्तदा। कहा, इलेक्शन कमीशन का फैसला हकाइक के बरक्स है। दस्तयाब रिकॉर्ड का दुरुस्त जायजा नहीं लिया गया। हल्के में दोबारा इंतखाबात कराने का कोई जवाज ही नहीं। पंजाब असम्बली में वजीर आजम इमरान खान के एतमाद का वोट लेने पर बहस। ऐवान में अपोजिशन का शोर शराबा और हंगामा आराई। स्पीकर डाइस के सामने अपोजिशन अरकान ने लोकल गवर्नमेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस की कापियां फाड़ दी। पैनल ऑफ चेयरमैन मियां शफी ने कहा कि वफाक का मामला आप यहां क्यों उठा रहे हैं। सिंध असम्बली का इजलास स्पीकर आगाज सिराज दुरानी कहते हैं कि इलेक्शन से एक रोज कबल जो वाकया हुआ वो गलत है। यहां तोड़ फोड़ की गई, वीडियो बनाकर बाहर भेजी गई। कहा, इनकी स्टाफ को धमकी दी तो FIR कटवाएंगे। जिसको शोर शराबे का शौक है असम्बली से बाहर जाकर जलसा कर ले। इलेक्शन कमीशन ने आइन के मुताबिक शफाफ इलेक्शन कराए। कहीं भी आइन से बाहर जाने की कोशिश नहीं की। सलीम मांडीवाला कहते हैं कि हार जीत एक अमल है, हम इस एक दूसरे के दुश्मन नहीं हो जाते। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत का किडनी हिल रेफरेंस में डेप्टी चेयरमैन सेनेट पर 16 मार्च को फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। साबिक सदर आसिफ जरदारी के करप्शन मुकदमात की सिंध मुंतकली का मामला। दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 11 मार्च को समाअत करेगा। नैब समेत फरीकैन को नोटिस भी जारी कर दिए गए। मुहलक वायरस के वार जारी। मजीद 52 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। एक रोज में कोरोना के 1579 में टेस्ट किए गए। NCOC हुकाम के मुताबिक मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 17,117 है। लाहौर के मजीद 12 इलाकों में 13 मार्च तक लॉकडाउन नाफिज और इस्लामाबाद में कोरोना के बायस 2 तालीमी इदारे सील कर दिए गए। PCB और फ्रेंचाइज मालिकान का वर्चुअल इजलास। 6 खिलाड़ियों और 1 ऑफिशियल को कोरोना होने पर PSL-6 मुलतवी कर दिया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान ने कहा कि PSL-6 में अब तक 14 मैच खेले गए। बकिया मैच साल के आखिर में कराने पर गौर करेंगे। PCB के मुताबिक ऑनलाइन टिकट खरीदने वाले शायकीन को टिकट वापसी की रकम ऑनलाइन ही मिलेगी। और दुनिया भर में कोरोना से एक रोज में मजीद 10,000 से ज्यादा हलाकतें। अमेरिका में 1,993, ब्राजील 1,886 और मेक्सिको में 857 मरीज हलाक हुए। ईरान में 78 मरीजों ने कोरोना की वबाइस दम तोड़ा और 8,404 नए केस रिपोर्ट हुए। कुवैत हुकूमत का 1 माह के लिए कर्फ्यू नाफिज करने का फैसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर स्टूडियो से मैं हूं सोनिया शेख। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरों का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको बताते हैं कि किसी दबाव में आए हैं ना आएंगे। वजीर आजम के बयान से दुख हुआ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के जेर इजलास सदारत इजलास। कहा, इदारों को काम करने दिया जाए, मुल्की इदारों पे कीचड़ ना उछाला जाए। इजलास के बाद जारी इलामिये में कहा गया कि अगर फैसलों पर एतराज है तो आईनी रास्ता इख्तियार करें। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि किसी की खुशनुदी की खातिर आइन और कानून को तब्दील नहीं कर सकते। अगर कहीं इख्तलाफ है तो शाहिद इकट्ठे किए जाएं। इलामिया में मजीद कहा गया है कि वजीर आजम और वुज़रा के बयान पर दुख हुआ। हर सियासी जमात और शख्स में शिकस्त तस्लीम करने का हौसला होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन तनकीद को मुस्तरद करता है। याद रहे, वजीर आजम इमरान खान ने कौम से खिताब में इलेक्शन कमीशन पर जमहूरियत को नुकसान पहुंचाने का बयान दिया था।
اعتماد کا ووٹ، وزیر اعظم نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس طلب کر لیا۔ وزیر اعظم عمران خان کا پارلیمانی پارٹی اجلاس سے خطاب ہوگا۔ اعتماد کی تحریک کامیاب بنانے کی حکمت عملی پر غور ہوگا۔ حکومتی اور اتحادی ارکان کو پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شرکت کی ہدایت دے دی گئی ہے۔ حکومتی جماعتوں کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس شام 4 بجے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگا۔ وزیر اعظم موجودہ صورتحال پر حکومتی اور اتحادی ارکان کو اعتماد میں لیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان سینٹ الیکشن میں عبدالحفیظ شیخ کی شکست پر بھی بات کریں گے۔ وزیر اعظم آج اتحادی جماعتوں سے بھی الگ الگ ملاقاتیں کریں گے۔ وزیر اعظم 2:30 بجے مسلم لیگ کاف کے رہنماؤں سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعظم اور MQM ارکان کی ملاقات بھی آج ہوگی۔ سینٹ الیکشن GDA کا وزیر اعظم سے باغی ارکان کے خلاف تحقیقات کا مطالبہ۔ GDA کا سندھ میں سینٹ انتخابات پر اعتراض۔ وزیر اعظم عمران خان کو خط، PTI کے 7 MPs کے نام ارسال کر دیے گئے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ ان 7 PTI ارکان میں سے 6 نے ووٹ نہیں دیا۔ اپنی جماعت کی کالی بھیڑوں کی تحقیقات کر کے بے ضمیروں کا بتایا جائے۔ صدر الدین شاہ راشدی کے پول میں دیے گئے اراکین پر ہمیں شک ہے کہ انہوں نے ووٹ نہیں دیا۔ دوسری جانب JDA کے مزید اراکین بیرسٹر حسنین مرزا، پارلیمانی لیڈر GDA شہریار مہر اور نصرت سحر عباسی اور دیگر نے سینٹ الیکشن کے خلاف عدالت اور الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے کا اعلان کیا۔ وزیر اعظم کے گھر بنی گالہ کے قریب قبضہ گروپ کا راج۔ محمد عباسی کے بھتیجے باسم عباسی کا کہنا ہے کہ لینڈ مافیا تھانہ بنی گالہ کی ملی بھگت سے ہماری وراثتی جگہ پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ زمین کے اصل مالک محمد عباسی کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کرا کے جیل بھیج دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں حمید عباسی کی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم پاکستان کے گھر کے قریب بنی گالہ میں قبضہ گروپ کا راج۔ تھانہ بنی گالہ کی ملی بھگت سے جگہ کے مالک محمد عباسی کے خلاف قبضہ مافیا نے پرچہ کٹوا کر اسے جیل بھجوا دیا، جبکہ جگہ کے دعوے دار ملک محمد عباسی کے بھتیجے کا کہنا ہے کہ بھائی جان یہ ہمارا جدی پشتی پلاٹ ہے جو ہمارے آباء و اجداد سے ہمیں وراثت میں ملا ہے۔ یہاں پہ یہ 20-25 سال سے یہ ہمارے ملازمین رہ رہے ہیں۔ ان کے گھر یہ بنی گالہ بالکل عمران خان صاحب کی آغوش میں آتا ہے۔ یہ آپ کو سامنے بیک پہ نظر آ رہا ہے نا، یہ گھر آپ اگر زوم کر کے دکھا سکتے ہیں تو یہ PM صاحب کا گھر ہے، اور PM صاحب کی آغوش میں اگر ایسا کام ہو رہا ہے کسی کو انصاف نہیں مل رہا۔ میں کل سے 3 بجے سے بلکہ کل صبح سے 15 پہ کالز کر کے تھک گیا ہوں۔ IG صاحب کے آفس کا نمبر ملا ہے، انہیں کالز کر کے تھک گیا ہوں، کسی نے کال ریسیو نہیں کی۔ پولیس آتی ہے، اگر ہمارا کوئی بندہ انہیں بتانے بھی آتا ہے کہ یار یہ بندے کام کر رہے ہیں تو انہیں اٹھا کے ساتھ لے جاتے ہیں۔ پولیس آتی ہے، اپنی پشت پنوائی میں سارا کام کر رہے ہیں۔ ہمارے خلاف 2 دن پہلے میرے تایا جان کو دھوکے سے بلا کے تھانے میں بٹھایا گیا ہے۔ یہ SHO صاحب SHO ٹیپو سلطان صاحب نے بلایا، انہیں دھوکے سے تھانے میں بلایا ہے، اور ہمیں کہتے رہے جی آپ ویٹ کریں، آپ سے وہ بنی گالہ کی جو روڈ پہ پانی بہتا ہے اس بارے میں کوئی بات کرنی ہے، کوئی رپورٹ بنانی ہے تاکہ ان کے خلاف ایکشن لیں۔ رات کو بٹھا کے 9 بجے 10 بجے 11 بجے ہمیں کہتے ہیں جی آپ کے خلاف پرچہ ہو گیا۔ ہم نے کہا کس چیز کا پرچہ؟ بس جی آپ کے خلاف پرچہ ہو گیا، ہمیں اوپر سے آرڈر ہے، ہمارے پہ پریشر ہے، اور وہ ان کی پشت بنائی کر رہے ہیں۔ یہ سارا کام یہ دیکھیں آپ نے، انہوں نے یہاں سے ہمارا تالا توڑا ہے، اندر آئے ہیں، یہ کمرے بنا رہے ہیں، وہ نیچے وہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے وہاں سے تالا توڑا ہے گیٹ کے، وہ کمرے وہاں سے جو ہے نا انٹر ہو کے، اور ہم کوئی بندہ بھی یہاں آتا ہے تو ان کے ساتھ یہاں کوئی اسلحہ بردار بندے ہیں، کوئی سیکورٹی گارڈ ہیں کمپنی کے، جان سے مارنے کی ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں۔ ان سے ہمیں جان اور مال دونوں کا بہت زیادہ خوف و خراش پھیلائی ہوئی ہے، انہوں نے ڈر ہے۔ یہ جینوئن جگہ ہماری ہے، جدی پشتی ہماری ہے۔ آپ یہاں علاقے میں سے ہر محمد بھائی صاحب کے نام پہ ہے، وہ میرے تائیں ہیں، ٹھیک ہے، ان کے نام پہ یہ جگہ ہے، اور یہ ہمارے آباء و اجداد سے ہمیں وراثت میں ملی ہے۔ عبدالرحمان ہٹک یہ لوگ مل کے یہاں قبضہ کر رہے ہیں، جن کے خلاف پہلے ہی کورٹ میں بہت سے آرڈر ہو چکے ہیں کہ وہ پہلے بھی اس جگہ پہ اٹیمپٹ کر چکے ہیں قبضے کی، لیکن کورٹ میں آرڈر ہو چکے ہیں ان کے خلاف کہ یہ جگہ محمد بھائی صاحب کی ہے، ان کے خلاف کافی ساری کاروائیاں ہو چکی ہیں، ہمارے حق میں بہت سے فیصلے ہو چکے ہیں، لیکن کوئی سنوائی ہے ہی نہیں اس ملک میں۔ یہ ٹوٹل جگہ 36 کنال کا ہمارا یہ پلاٹ ہے، یہ ٹوٹل 36 کنال کا پلاٹ ہے۔ ایون کہ ان کا پہلے کلیم تھا کچھ 10 کنال کا، وہ نیچے سٹارٹنگ میں وہاں پہ، پھر وہ کلیم بڑھتا 20 کنال پہ چلا گیا، پھر وہ اب یہاں اوپر والی سائڈ سے آنا سٹارٹ ہو گئے ہیں۔ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم صاحب سے آرمی چیف سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے، ان کا نوٹس لیا جائے۔ خٹک نے بندے سے یہ جڑے قبضے لے بندے انہاں بچہ اتھو چایا انہیں چایا آخر تو سنا لو کام کرساں
جڑا کدے بھی نہ کیا ہے میں آخیا اسا اتھا تو کوئی بھی نہیں سے پہلے اسا 5 سال ہو گئے جا رہے بنی گالا نہیں سا بنیا اسا اس جگہ رہے اسا باسی کو جگہ منگی دا سا تھے رہے کوئی بندہ اس تو اگے نہیں آیا پہلی دفعہ تو سا آئے مالک محمد عباسی کے بھتیجے باسم عباسی کا کہنا ہے کہ عبد الرحمان ہماری جگہ پر قبضہ کرنا چاہتا ہے. وزیر اعظم آرمی چیف سے داد رسی کی اپیل کی جاتی ہے. ہمیں قبضہ گروپ سے نجات دلائی جائے اور ہمیں بچایا جائے. کیمرامین فرانسس ولیم کے ساتھ حمید عباسی. راولپنڈی پی پی 18 میں 97 کروڑ کے ترقیاتی کام کروائے گئے. ٹیوب ویل، گلیاں، پانی اور دیگر پروجیکٹس شامل ہیں. تحریک انصاف کے رہنما اور کوارڈینیٹر 2 چیئرمین وزیر اعلیٰ انسپیکشن ٹیم پنجاب ندیم خان کا کہنا ہے کہ ہمارا جینا مرنا حلقہ کی عوام کے ساتھ ہے. مزید جانتے ہیں حمید عباسی کی اس رپورٹ میں. پنڈی کے ابھرتے ہوئے تحریک انصاف کے نوجوان رہنما اور کوارڈینیٹر 2 چیئرمین وزیر اعلیٰ انسپیکشن ٹیم پنجاب ندیم خان جو ایم پی اے جاز خان جازی کے بھائی ہیں، رات دن لوگوں کی فلاح و بہبود اور ان کے مسائل کے حل کے لیے بھاگ دوڑ میں مصروف نظر آتے ہیں. شہریوں کی بجلی، گیس، پانی یا کوئی بھی مسئلہ ہو وہ عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے اپنی تمام تر کوششیں بروئے کار لا رہے ہیں. جبکہ کوارڈینیٹر 2 چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب انسپیکشن ٹیم ندیم خان کا کہنا ہے کہ پی پی 18 میں الحمدللہ جی ہم نے ابھی تک تقریباً 57 کروڑ روپے کے کام کروا چکے ہیں. پانی کے حوالے سے ہم نے کام کروایا، ٹینکیاں بنوائی ہیں، ٹیوب ویل بنوائے ہیں، پانی کی لائنیں ڈلوائی ہیں، سیوریج کی لائنیں ڈلوائی ہیں اور دوسرے اس کے گیس کی لائنیں ڈلوائی ہیں، گیس کے پروجیکٹ ٹی بی ایس لگوائے ہیں. کچھ یوسیوں میں، کچھ میں ابھی لگا رہے ہیں، ابھی لگانے جا رہے ہیں. تو روڈیں وغیرہ بنائی ہیں، گلیاں محلے بنائے ہیں مختلف یوسیوں میں. جہاں پہ جو پسماندہ یوسیاں تھیں انہیں ہم نے اپنی پہلی ترجیح رکھا ہے. تو ان یوسیوں میں الحمدللہ بہت اچھا کام ہوا ہے اور کافی حد تک ہم بھی مطمئن ہیں، علاقے کے لوگ بھی مطمئن ہیں. دیکھیں ہمارے علاقے میں مسئلہ تو تقریباً پورے شہر میں ہی ہے، پانی اور گیس، کیونکہ یہ بنیادی ضرورت ہے، یہی مسائل ہیں. لیکن جو ہمارا علاقہ ہے، جو ہم پی پی 18 سے ہیں، پی پی 18 میں جو ڈوک اسو ہو گیا، ڈوک مٹکیال ہو گیا، فوجی کلونی، پیرودائی، بنگش کلونی، ڈوک رتا، ہزارہ کلونی، صفدر آباد، ڈوک دلال، یہ علاقے ہمارے بڑے پسماندہ علاقے ہیں. وہ پنڈی شہر کے میں یہ کہوں تو مطلب وہ اس میں کوئی وہ بات نہیں ہوگی کہ پنڈی شہر کے حساب سے پسماندہ ترین علاقے ہمارے پاس ہیں. تو کچھ علاقے ہیں ہمارے جو پہلے سے بڑے اچھے ڈیولپ ہیں، وہ مطلب ان میں کافی ساری سہولیات بھی ہیں. جیسے مطلب جو خوشحال علاقے ہیں ہمارے، وہ ڈوک نجو ہو جاتا ہے، وہ خیابان ہو جاتا ہے، وہ اکال گڑھ محلہ ہے نا جی. یہ جو علاقے ہیں یہ ہمارے اچھے علاقے ہیں مین ٹاؤن کے. تو جو اس طرف آ جاتا ہے، بیلٹ آ جاتی ہے، وہی میں نے جو علاقوں کے پہلے نام دیے ہیں آپ کو بتائے ہیں، وہ بہت پسماندہ ہیں. ان میں گلیاں بھی بہت تنگ ہیں، پانی کے بھی بڑے مسائل تھے، گیس تو بالکل سرے سے ہی ان کے مطلب نا جی بہت کام خراب تھا. جب ہم مطلب آئے، ہم نے سنبھالا سسٹم نا جی اپنے علاقے کا، تو روڈیں تو گلیاں محلے تو اس سے بھی بیکار تھی. اب الحمدللہ ہم نے جو کام کیا ہے، اللہ پاک نے ہماری مدد کی ہے. اور آپ ہمارے ساتھ علاقے میں کبھی وزٹ کریں تو آپ جب خود دیکھیں گے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم نے کیسے کام کیے ہیں. یا علاقے کے لوگوں کے پاس آپ جا سکتے ہیں، وہاں پہ آپ پوچھ سکتے ہیں. اور نیکسٹ ہمارے جو ابھی کام شروع ہونے والے ہیں، کچھ کل شروع ہوں گے، کچھ 2 دن بعد شروع ہوں گے، کچھ ہفتے بعد شروع ہوں گے. اب ہمارا ایک 17 کروڑ کا نیا پیکیج آ چکا ہے نا جی، وہ ہم ترقیاتی فنڈز پہ لگانے جا رہے ہیں. تحریک انصاف کو بھی چاہیے کہ ندیم خان جیسے نوجوانوں کو آگے لایا جائے جو لوگوں کے لیے دل میں ہمدردی رکھتے ہیں تاکہ لوگوں کے مسائل ان کی دلیز پر حل ہو سکیں. کیمرامین فرانسس ولیم کے ساتھ حمید عباسی کے. پولیو سے متعلق یو سی پی اوز کا اسلام آباد میں شدید احتجاج. 1800 سے زائد ورکرز کو برخاست کرنے کے فیصلے پر شدید مذمت کی گئی. مزید جانتے ہیں راجہ علی حمزہ کی اس رپورٹ میں.
शहर में सरकारी और गैर सरकारी मुलाजमीन की जानिब से अपने मुतालबात के हक में एहतजाजी मुजाहरे जारी हैं। इस सिलसिले में पोलियो से मुतल्लिक UCPOs की जानिब से इस्लामाबाद में WHO के दफ्तर के सामने सख्त एहतजाजी मुजाहरा किया जा रहा है। इस सिलसिले में शुरका के मुताबिक WHO ने कम अज कम 1800 से जायद वर्कर्स को अचानक मुलाजमत से निकालने का फैसला किया है, जिसकी वजह से 1800 अफराद नहीं बल्कि पूरे 1800 खानदान मुतासिर हो रहे हैं। मुजाहिरीन का कहना है कि जब तक उनके जायज मुतालबात को तस्लीम नहीं किया जाएगा तब तक वो अपना धरना जारी रखेंगे। ज़राए के मुताबिक मुजाहिरीन के साथ हुकाम के मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन ताहाल इसका कोई नतीजा सामने नहीं आया है। जबकि दूसरी जानिब UCPOs का कहना है कि हमारी बरसों की खिदमत को यूं यकसर नजरअंदाज करना किसी भी तौर पर इंसाफ पर मबनी नहीं है। उनका कहना था कि आला हुकाम जल्द अज जल्द इस सिलसिले में एक मुनासिब फैसला करें, वरना हमारा एहतजाज हमारी सांसों के चलने तक जारी रहेगा। प्रोडक्शन टीम के साथ राजा अली हमजा, KN न्यूज, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद पुलिस में तरक्की पाने वाले अफसरान के एजाज में तकरीब का इनेकाद किया गया। IG इस्लामाबाद काजी जमीलुर रहमान, DIG सिक्योरिटी वकारुद्दीन सैयद और DIG ऑपरेशन अफजाल कौसर ने शिरकत की। तरक्की पाने वाले अफसरान को रैंक लगाए गए। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से मलिक जुनेद की इस रिपोर्ट में। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इस्लामाबाद पुलिस के अफसरान की प्रमोशंस जारी। तकरीब का इनेकाद इस्लामाबाद पुलिस के सेंट्रल ऑफिस में किया गया। तकरीब में IG इस्लामाबाद काजी जमीलुर रहमान, DIG सिक्योरिटी वकारुद्दीन सैयद और DIG ऑपरेशन अफजाल कौसर के अलावा इस्लामाबाद पुलिस के आला अफसरान ने भी शिरकत की। तकरीब में तरक्की पाने वाले अफसरान जिनमें SP, DSP, इंस्पेक्टर्स और सब इंस्पेक्टर्स को प्रमोशन रैंक लगाए गए। IG इस्लामाबाद की जानिब से तरक्की पाने वाले अफसरान को मुबारकबाद दी गई और नए ख्वाहिशात का भी इजहार किया गया। मजीद उनका कहना था कि तरक्की पाने वाले अफसरान पर मजीद जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं और मुझे उम्मीद है कि इस्लामाबाद पुलिस के तमाम अफसरान और नौजवान अपनी जिम्मेदारियों बखूबी सर अंजाम देते रहेंगे। इस्लामाबाद पुलिस अवाम की जानो माल और शहर का अमन बहाल रखने के लिए मसरूफ अमल है। मलिक जुनेद की। कसूर के इलाके गंडा सिंह वाला को हुसैन खान वाला से मिलाने वाली सड़क टूट फूट का शिकार। रोज हादसात और वारदातों का सिलसिला जारी है। इमरजेंसी की सूरत में मरीज रास्ते में ही दम तोड़ देते हैं। इस पर अहले इलाका क्या कहते हैं, जानते हैं अब्दुर्रहमान की इस रिपोर्ट में। जी, गंडा सिंह को हुसैन खान वाला से मिलाने वाली सड़क, इस पर कई सैकड़ों देहात भी आबाद है। इस सड़क पर खरेपुर शरीफ, रसूल नगर, बुर्ज कलाम जैसे मशहूर व मारूफ गांव भी आते हैं। आए रोज इस सड़क पर हादसात अब मामूल बन चुके हैं और शाम के साए ढलते ही डकैतियों का न रुकने वाला सिलसिला भी यहाँ पर जारी रहता है। यहाँ पर अगर बीमार को मरीज हो जाए इन गाँवों से तो उसको अस्पताल पहुँचाने तक उसका पहले ही दम निकल जाता है। इसकी वजह से कई लोग जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। आए लोगों से पूछते हैं कि वो क्या कहते हैं। टूट फूट का शिकार रोड हुई है। ये 150 गांव को एक दूसरे से मिलाती है। इधर इस रोड की वजह से ना को हॉस्पिटल जा सकता है और इधर बहुत चोरी डकैतियां भी बहुत ज्यादा इस तरह होती हैं। अगर हमारे मुतालबे ना माने गए तो फिर हम DC ऑफिस के सामने पुरअमन एहतजाज करेंगे। इलेक्शन तो पहला जो इलेक्शन है उस इलेक्शन ते इलेक्शन वालियां दी गड्डी इत्थे खुद फस गई सी। ਉਹਨੂੰ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਕਈ ਟਰੈਕਟਰ ਲਿਆਂਦੇ ਗਏ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੇਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਵੀ ਸਾਡੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਪਈਆਂ ਫਸਦੀਆਂ ਤੇ ਵਾਮ ਦਾ ਕੀ ਬਣਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਸਾਂ 2-3 ਘੁੰਮਤਾਂ ਦੇ ਬੇਵਸ ਹੋਏ ਪਏ ਆ, ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਸੁਣਦਾ ਗਿਣਦਾ ਨਹੀਂ ਦਾ। ਰਾਹ ਸਾਡੇ ਖਰਾਬ ਨੇ, ਬੇਬਾਹ ਘੱਟਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਬੁਰੇ ਹਾਲ ਬੈ ਕੇ ਦਿਹਾੜੇ ਰਾਹ 'ਚ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਪੁੱਟੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ, ਕੋਈ ਸਾਡੀ ਸੁਣਦਾ ਗਿਣਦਾ नहीं ਪਿਆ। इस सड़क से तंग लोग और परेशान हाल लोगों ने अब एहतजाज का रास्ता अपनाना शुरू कर दिया है। लोगों का कहना है कि अगर आज भी इस सड़क को न बनाया गया तो फिर हम DC ऑफिस कसूर के बाहर पुरअमन एहतजाज करेंगे और सड़क बनवा कर ही दम लेंगे। कैमरा टीम के साथ अब्दुर्रहमान, कोहिनूर न्यूज, कसूर। दीपालपुर में सईद यूसुफ रजा गिलानी की जीत पर सियासी जमातों का रद्द-ए-अमल। वजीर आजम इमरान खान को इस्तीफा दे देना चाहिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जिला रहनुमा साबिक वाइस चेयरमैन जिला कौंसल राव साद अजमल खान को दीपालपुर में मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए जानते हैं। % जो जिम्मेदार है उनको सनतकार है या जिम्मेदार, लेकिन मजदूर तबके को तो उसका नुकसान। PDM का नजरिया यही था कि अब हालात ऐसे पैदा हो चुके हैं कि हमें मूवमेंट इस चीज के लिए चलानी चाहिए
کہ لوگوں کو ریلیف ملے. اور لوگوں کو ریلیف جب تک انہوں نے پچھلے 1 سال سے موو چلائی, میاں نواز شریف صاحب نے قائل کیا, مولانا صاحب نے ایک دوسرے کو, جب یہ سارا مجموعہ بنا تو جب موومنٹ چلی اب پی ڈی ایم نے کل جو فتح حاصل کی, اس میں تمام جماعتوں کو خراج تحسین میں پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے تمام اپنے ایم این ایز کو, اور تمام ایم این ایز کا میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ڈٹ کے کھڑے رہے وہ اپنی لیڈرشپ کے پیچھے. خاص طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون کیونکہ ایک بڑی جماعت ہے پارلیمان میں, سب سے بڑی جماعت پاکستان مسلم لیگ نون ہے, انہوں نے اپنے قائد کے نظریے کے مطابق, ان کے قائد ہمارے قائد کا میاں محمد نواز شریف کا نظریہ صرف یہی ہے کہ ووٹ کو عزت ہو, اس کے علاوہ کوئی چیز بھی اس سے تصادم کرے گی, وہ آپ کی بیوروکریسی ہو, وہ آپ کی کوئی بھی انسٹیٹیوشن ہو, اس کو مقدم سمجھا جائے گا جو ووٹر ہے اور ووٹ کی عزت ہو. اگر اس میں کوئی بھی انسٹیٹیوشن اس کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے یا اپنا ایکسٹرا انسٹیٹیوشنل رائٹ تو نہیں بنے گا, مطلب وہ اس کے اوپر تلفی کرتا ہے تو وہ اس کو عوام بھی رد کرے گی, اور جو ممبر پارلیمنٹ اعتماد کو جا رہے ہیں, ابھی اعلان ہوا ہے تو کیا عدم اعتماد بھی ہو سکتی ہے؟ عدم اعتماد بھی ہو سکتی ہے, عدم اعتماد تو ہو چکا ہے اب کل ہو چکا ہے اعتماد. اب اگر موریلٹی ہے کوئی بھی کسی قسم کے اخلاقیات جو یہ درس دیتے ہیں اپنا عمران خان صاحب, جو اخلاقیات کا درس یہ دیتے رہے ہیں اپنے پچھلے 22 سالہ کیریئر میں, وہ اگر تھوڑی سی بھی ان میں ہے اخلاقیات تو یہ ان کو تو ریزائن اور حکومت توڑنی چاہیے اور فریش اینڈ فری الیکشن کرانے چاہیے. اور نواز شریف صاحب کا بھی یہی نظریہ کہ جب تک فیئر اینڈ فری الیکشنز نہیں ہوں گے جس میں کسی کی انوالومنٹ نہ ہو. اب آپ نے ڈسکا میں دیکھا نہیں کہ دھند چھا گئی رات کو اور صبح 6 بجے دھند ختم ہوئی, چھٹی تو 20 پولنگ ایجنٹس اپنے پریزائڈنگ آفیسرز آ گئے. تو یہی وہ خاکسانہ ہے ساری چیزوں کا جو ابھی تک چلتا آ رہا ہے. آپ نے ڈسکا کا الیکشن دیکھ لیا, اس میں کیا ہوا, حالانکہ راولپنڈی کی تحصیل ٹیکسلا کے نواحی گاؤں بدھو میں قبضہ مافیا سرگرم, لوگوں کے ساتھ فراڈ معمول بن گیا. جمع پونجی خرچ کرنے کے باوجود در بدر ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو گئے. مزید بات کرتے ہیں اپنے نمائندے بابر آوان سے. جی بابر, آگاہ کیجیے گا, کیا تفصیلات ہیں؟ بوٹی موڑ کے قریب ہم موجود ہیں اور یہاں پہ جیلی افسر سوسائٹی شہباز کالونی کے نام سے چودھری خورشید اور شہزادہ حسن نے سادہ لوگوں کو لوٹنا شروع کیا ہوا ہے اور انتظامیہ خاموش ہے. ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے کیا مسائل. یہ جناب علی ایک سوسائٹی بنی یہاں پہ, جو کہ اس سوسائٹی کا مالک جو ہے وہ چودھری خورشید ہے اور اس کا جو فرسٹ مین ہے وہ شہزادہ حسن جو کہ اس کے ساتھ کام کرتا رہے اور اس بہانے پہ لوگوں کو لوٹتے رہے ہیں کہ یہ چودھری خورشید صاحب کی جگہ ہے اور آپ لوگوں کو رجسٹری ہو جائے گی. سب لوگوں نے پیمنٹ کر دی, ابھی 3 سال سے جو ہے لوگوں کو رجسٹری نہیں ہو رہی, انتقال نہیں ہو رہا اور غریب لوگ در بدر گھوم رہے ہیں. 2 کروڑ سے زائد روپے کی رقم کی یہ دھاندلی ہوئی ہے لوگوں کے ساتھ اور یہ سب غریب لوگ جو ہے ہمارے پیچھے کھڑے ہیں, یہ سب یہاں پہ آئے اور در بدر گھوم رہے ہیں. جی ان کا کہنا ہے کہ ہم نے کروڑوں روپے لیے ہیں اور آج تک ان کی رجسٹری ہو سکی ہے اور یہ غریب لوگ اپنے گھر کا خواب آنکھوں میں سے جائے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. میرا مطلب میں خارج کا مریض ہوں جی, تو شہزادہ حسن نے میرے سے 7,30,000 روپے لیا ہے. ابھی رجسٹری کراتے ہیں ڈی پی سی پر میرا 2.5 لاکھ روپیہ لگ گیا ہے. 11 لاکھ روپیہ میں لا چکا ہوں. ابھی میں در بدار ہوں, میں کرائے پر رہا تو 20,000 کرایہ دے رہا ہوں. السلام علیکم جناب, میں نے جو ہے نا پہلے 10 مرلے ان سے جگہ لی اور اس کی پیمنٹ میں نے ان کو کر دیا اور رجسٹری اور انتقال میرا ہو گیا. تو اس کے بعد ابھی جو ہے نا میرا راستہ وہاں سے بند ہو چکا ہے کیونکہ وہ راستے سے میں جو ہے نا مٹیریل کر رہتا تھا, مکان تیار کرتا تھا, تو میں نے کم از کم 80 لاکھ روپیہ مکان کے اوپر لگایا ہے. تو ابھی وہ راستہ بند ہے اور اسی سے جو ہے نا میں نے جو ہے نا 15 مرلے جگہ ان سے اور لی جس کا میں نے 10.5 لاکھ روپیہ ان کو پیمنٹ کر چکا ہوں اور میرا ابھی جو ہے نا 1 سال سے میں ان کے پیچھے پھر رہا ہوں. گورنمنٹ پرائمری اسکول شیراں کوٹ لاہور کا استاد جلاد بن گیا. محنت کش کے 9 سالہ بیٹے اسد صغیر کا بازو توڑ دیا. سبق یاد نہ کرنے پر بچے پر بے ایمانہ تشدد
वालिद ने 15 पर कॉल चला दी। डॉल्फिन एहलकार उल्टा बच्चे के वालिद पर सुलह के लिए दबाव डालने लगे। मेहनत कश ने वजीर आजम, वजीर आला और IG पंजाब से इंसाफ की अपील कर दी। आपको लाहौर से अपडेट कर रहे हैं। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल शेराकोट लाहौर का उस्ताद जल्लाद बन गया। मेहनत कश के 9 साला बेटे असद सगीर का बाजू तोड़ दिया। सबक याद ना करने पर बच्चे पर बेहिमाना तशद्दुद किया। वालिद ने 15 पर कॉल चला दी। डॉल्फिन एहलकार उल्टा बच्चे के वालिद पर सुलह के लिए दबाव डालने लगे। मेहनत कश ने वजीर आजम, वजीर आला और IG पंजाब से इंसाफ की अपील कर दी। फैसलाबाद थाना झंग बाजार पुलिस इक़दाम कत्ल के मुल्जमान को पकड़ने में नाकाम। बासर मुल्जमान की जानिब से मुतासरा फैमिली को कत्ल की धमकियां। शहरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मजीद जानते हैं गुलाम गोस की इस रिपोर्ट में। जिस वक्त मैं मौजूद हूँ जख्मी फरहान के वरसा के साथ, और वो उनका ये कहना है कि हमारे बच्चे को जिन लोगों ने फायर मारे हैं वो हमें बार बार थ्रेट कर रहे हैं, हमें धमकियां लगा रहे हैं, कत्ल करने की धमकियां लगा रहे हैं। आइए इनसे जानते हैं कि इनका क्या मौक़िफ़ है। जी बताइए, आप उनके क्या लगते हैं? मैं वालद मोहम्मद अकरम मेरा नाम है। वो धमकियां ला रहे हैं कि तेरे दूसरे बेटे नूं भी असीं फायर मार देने, अपना केस वापस ले ला। मेरी वाइफ नूं भी रोकिया वा। मेरा बेटा हॉस्पिटल पिया जेरे इलाज, जाके देख सकते हो। 7 फायर लगे ਉਹਦੇ घर अंदर दाखिल होकर उन्होंने फायर मारे आ। मेरी बेटी तरले करती रही है, वास्ते पाउंदी रही, अल्लाह दे वास्ते छड़ दिओ। 7 फायर मार के सारे महल्ले च फायरिंग करते गए। महल्ला सारा गवाही देगा। ये साथ की वालदा है। हाँ जी, आप क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं 3 बजे वापस आ रही हूँ हॉस्पिटल से। वो कह रहे कि तुम ये केस वापस ले लो, अगर नहीं लिया तो मैं आपके बच्चों को और आपको भी हम गोलियां मार देंगे, जान से मार देंगे। तो मैं बस बहुत परेशान हूँ। मैं अपने बच्चे को, छोटे को भी घर से बाहर नहीं निकलने देती। हमें तोहफा चाहिए। हम बहुत परेशान हैं, हद से ज्यादा। वो गलियों में बहुत असला लेके फिरते हैं, गाड़ियों में घूमती हैं और गनमैनों के साथ घूमती हैं। हम अपने बच्चे के पास भी बहुत मुश्किल से पहुंचते हैं हॉस्पिटल में। आप जाकर देख लें। अब जी, वर्षा का कहना है कि जो जुबैर जट और रेहान जट हैं वो मुसलसल इनको धमका रहे हैं। ये घर से निकलने पे और ना निकलने पे मजबूर हुए हैं। इवन दैट के वो अस्पताल भी अपने बच्चे का। लोधरा डिप्टी कमिश्नर इमरान कुरैशी की हिदायत पर कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन। असिस्टेंट कमिश्नर दुनियापुर जुहेब अहमद अंजुम ने 4 करोड़ मालियत की 180 केनाल सरकारी अराजी वागजार करा ली गई। इस हवाले से मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ लोधरा काजिम अब्बास बलोच की इस रिपोर्ट में। वजीर आजम इमरान खान के विजन के मुताबिक वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बज़दार के अहकामात की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर लोधरा इमरान कुरैशी की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर दुनिया पर ज़ुहैब अहमद अंजम की सरबराही में सरकारी अराज़ी पर नाजायज कब्जा के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर दुनिया पर ज़ुहैब अहमद अंजम ने दीगर अफसरान और पुलिस की भारी नफरी के हमरा चाका नंबर 377 WB और चाका नंबर 384 WB में सरकारी अराज़ी पर नाजायज कब्जा के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन करते हुए 4 करोड़ रुपए मालियत की 180 कनाल सरकारी अराज़ी वागुजार करा ली। असिस्टेंट कमिश्नर ज़ुहैब अहमद अंजम का इस मौके पर कहना था कि सरकारी अराज़ी पर नाजायज कब्जा के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा। सरकारी अराज़ी पर काबिज नाजायज कब्जा के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। किसी को भी सरकारी अराज़ी पर कब्जा करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। कब्जा माफिया से सरकारी अराज़ी का 1 इंच वागुजार कराएंगे। कैमरा टीम के साथ डॉक्टर काज़िम अब्बास बलोच, ब्यूरो चीफ। फिरोज वटवा में वारदातों का सिलसिला थम ना सका। डाकू अहले खाना को यरगुमाल बनाकर 12 लाख नकदी और 4 तोले सोना लेकर फरार हो गए। अहले इलाका सरापा एहतजाज। मजीद जानते हैं फराज अहमद मुगल से। जी फराज, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, थाना बिक्की के इलाका फिरोज वटवा में डकैतियों और वारदातों का सिलसिला थाम न सका। गुज़िश्ता रात डाकू अहले खाना को यरगुमाल बनाकर लाखों की नकदी और जेवरात ले उड़े। हमारे साथ मौजूद है मलक असगर, जिनके घर में डकैती का वाक़या पेश आया। उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। जी, तकरीबन 8:30 बजे 2 मुसल्ला डाकू घर में दाखिल हुए हैं, जिन्होंने यानी कि बच्चों को और बेगम को, वालदा को गुमा असला यरगुमाल बनाकर बैठाकर नकदी और जेवरात और मोटरसाइकिल लेके और असला लहराते हुए यहाँ से फरार हो गए। और हमारी दरख्वास्त है पंजाब पुलिस से कि इसका नोटिस लिया जाए और जल्द अज जल्द कार्रवाई की जाए।
ये बिल्कुल इनका कहना था कि रात को असला लहराते हुए मोटरसाइकिल, लाखों की नकदी, जेवरात और इसके अलावा अहले खाना पर तशद्दुद भी किया गया। और ये सब लोग जो है सरापा एहतजाज हैं। इनकी जनाब DPO साहब, जनाब वजीर आला साहब और वजीर आज़म से मुस्तफा आबाद गंज शोहदा में शामी मीनार खस्ता हाली का शिकार। मीनार 1965 की जंग के शहीद ब्रिगेडियर एहसन रशीद शामी की याद में तामीर किया गया। गंज शोहदा के खादिम गुलाम मुस्तफा ने आर्मी चीफ से शामी मीनार दोबारा तामीर करवाने का मुतालिबा किया। मजीद जानते हैं उमर शाहीन से। जी उमर शाहीन, आगाह कीजिएगा। जी, इस वक्त मैं गंजे शोहदा पर मौजूद हूँ। सितंबर 1965 की जंग में खेमकरन के महाज पर जाम शहादत नोश करने वाले ब्रिगेडियर एहसन रशीद के नाम पर बनने वाला शामी मीनार खस्ता हाली का शिकार है। हमारे साथ गंजे शोहदा के खादम मौजूद हैं गुलाम मुस्तफा साहब। इनसे जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी भाई, ये हमारे पास सन 1965 के 55 शोहदा हैं जो कि 65 की जंग के सबसे ज्यादा शहीद इधर दफन है। हर 6 सितंबर को इधर उनके उर्स भी होता है। और ये शामी मीनार ब्रिगेडियर एहसन रशीद शामी जो कि खेमकरन के महाज पर बहादुरी से लड़ते हुए इंडिया के अंदर दाखिल हुए और वहां उन्होंने जामे शहादत नोश किया, उनके नाम से ये मुंसलिक किया ये शामी मीनार। अब वो मुकम्मल खस्ता हाली का शिकार है। किसी भी वक्त कोई हादसा रूनुमा हो सकता है। हमारी आला हकाम से अपील है, आर्मी चीफ से अपील है कि इसको दोबारा ज़ेरे तमीर करवाया जाए और जो हमारे शहीद हैं उनके नाम को रोशन रखा जाए। जी, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, इनका कहना था कि हमें आर्मी चीफ से मुतालबा करते हैं इस मीनार को अज़ सर नया बनाया जाए। पुलिस की यूनिफॉर्म पहनकर वारदातें करने वाला गैंग गिरफ्तार। इन्वेस्टिगेशन पुलिस डिफेंस बी ने राना डकैत गैंग के 2 मुल्जिमान के खिलाफ कार्रवाई की। DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर शारिक जमाल खान की हिदायत पर जुराइम पेशा अफराद के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। गैंग में सरगुना तलहा नईम उर्फ राना और साथी असगर शामिल है। मजीद जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। जी वसीम, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, तफसीलात कुछ इस तरह से है कि यूनिफॉर्म में पुलिस मुलाजिम खुद को कहने वाला डाकू जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। ये वही डाकू है जिसने कैंट डिवीजन के इलाका में शहरियों के नाक में दम कर रखा था। शहरी यूनिफॉर्म देखकर डरते थे कि शायद ये पुलिस एहलकार है या कोई थानेदार है, लेकिन बेसिकली ये जो है वो शेर की खाल के अंदर जो है वो एक गीदड़ जो है वो अंदर था उसके। अगर बात की जाए डाकुओं की तो 2 डाकुओं को जो है वो डिफेंस बी पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जिसको DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर शारिक जमाल खान की हिदायत के मुताबिक गिरफ्तार किया गया है। मुल्जमान केसी और हाउस रॉबरी की वारदातों में मुलविस थे, जबकि राना डकैत गैंग के 2 मुल्जमान को जो है वो गिरफ्तार किया गया है। अगर बात की जाए मुल्जमान की तो मुल्जमान में नईम उर्फ राना और उसका साथी असगर शामिल है। इब्तदाई तफ्तीश में डिफेंस बी इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन ने मुल्जमान से 15 लाख रुपए मालियत के तलाई जेवरात, नकदी, लैपटॉप, मोटरसाइकिल और 2 मोबाइल फोन बरामद करके जो है वो पुलिस की यूनिफॉर्म भी बरामद कर ली है। ये वही डाकू थे जो कि आए रोज यूनिफॉर्म पहनकर जो है वो मोटरसाइकिल और गाड़ियों वालों को रोकते थे और ये शहरी यही समझते कि शायद ये कोई पुलिस एहलकार है या थानेदार है। उसके बाद उनकी गन पॉइंट पर तलाशी लेकर जो उनके पास जेवरात या दीगर कोई कीमती एशिया होती थी उसको लेकर जो है वो रफू चक्कर हो जाते थे और शहरी करीबी थानों में जिस तरह से डिफेंस ए, डिफेंस बी, डिफेंस सी, फैक्ट्री एरिया, इस तरह के थानों में जाकर जो है वो पुलिस एहलकारों की शिनाख्त करते थे, लेकिन शहरियों को वो चेहरा नजर नहीं आता था जो इसके साथ वारदात करके गया है। लेकिन दोनों को जो है वो बड़ी महारत के साथ गिरफ्तार किया गया है। सफेद पारचार में जो है वो SP कैंट इन्वेस्टिगेशन की जानिब से पुलिस एहलकारों को तैनात किया गया, जिन्होंने जो है वो दिन रात मेहनत करके दोनों मुल्जमान को गिरफ्तार करके उनके कब्जा से सबसे बड़ी बात यह है कि यूनिफॉर्म भी बरामद कर ली है। जो यूनिफॉर्म जो है वो उसके ऊपर ASA लिखा हुआ था। टेलीविजन स्क्रीन पर देख भी सकते हैं कि दोनों डाकू ने जो है पहले यूनिफॉर्म खरीदी, जबकि पंजाब हुकूमत की जानिब से इसका भी नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि यूनिफॉर्म फरोख्त करने वाले या कोई भी ऐसी फोर्स की जो वर्दी हो या दीगर कोई ऐसी कोई शर्ट हो उस पर भी पाबंदी आयद की गई है। इंटेरोगेशन अभी जारी है। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन से जब मेरी बात हुई तो उनका ये कहना था कि जहां से इन्होंने ये यूनिफॉर्म खरीदी है या किसी से मंगवाई है उस मुलजिम को भी जो है वो जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ताहम दोनों डाकुओं को गिरफ्तार कर लिया गया है। यहाँ पर एक बड़ी लम्हा जिक्रिया ये भी बात है कि पुलिस की यूनिफॉर्म पहनकर जो है ये खुद को थानेदार जाहिर करके डिफेंस इतने बड़े पोश इलाके में जो है वो घूम रहा था और गन पॉइंट के साथ साथ जो है वो डकैती की वारदात भी करता था। हम दोनों को जो है वो गिरफ्तार करके इनके मुताबिक 395 और 392 का जो है वो मुकदमात सामने लाए गए हैं। CRO की अगर बात की जाए तो CRO रिकॉर्ड के मुताबिक दोनों मुल्जमान जो डाकू हैं
सबका रिकॉर्ड याफ्ता है, इससे पहले भी ये जेल जा चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया वसीम, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। और इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।